बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है यूट्यूब पर देखने वाले हमारे तमाम बहन भाई खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे जी, आबाद रही, आमीन सुमा आमीन। तो इसी नेक दुआ के साथ हम कर रहे हैं। यहाँ के हैं 5 सऊदी अरब के, तो पाकिस्तान के होंगे 7। इस टाइम वीडियो का आगाज़ कल जैसे ही मैं जुम्मा नमाज़ पढ़ के रोज़ा रसूल से वापस आई तो मेरी तबीयत इतनी ख़राब हुई, शदीद बुखार से मैं तड़पती रही कल का सारा दिन। और कल सेकंड टाइम भी हम जो है ना रोज़ा रसूल यानी हरम नहीं जा सके। और आज सुबह से मेरी तबीयत ख़राब थी, टैबलेट वगैरह खाई, अभी कुछ तबीयत संभली। तो ये हमारा होटल है और पहले वाली लिफ्ट की शिफ्ट से मैं नीचे आ गई और यहाँ होटल की गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, बाज़ औक़ात नहीं भी खड़ी होती हैं तो हमें पैदल जाना पड़ता है। कल भी हम हरम से जब वापस आए तो गाड़ी नहीं खड़ी थी होटल की, हमें पैदल आना पड़ा, जिसकी वजह से गर्मी यहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है, धूप लगती है दिन को, तो जिसकी वजह से मुझे शदीद बुखार हुआ। और अल्लाह का शुक्र है आज मेरी तबीयत अभी कुछ बेहतर है। तो काफ़ी बहन भाइयों की दुआएं जो उन्होंने मेरे ज़िम्मे लगाई थी कि हमारे लिए ये दुआएं जाके आपने वहाँ पे करनी है, तो आप सबकी दुआएं लेकर हम जा रहे हैं रोज़ा रसूल की तरफ। और वहाँ पे आप सबकी दुआएं जो है ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में रखेंगे, इंशाल्लाह वो अल्लाह पाक तक पहुँचाएंगी, क्योंकि वो अल्लाह के प्यारे हैं। हम गुनाहगारों की दुआएं ज़रूर सुनी जाएंगी। तो आप सब ने हमारी वीडियो के साथ साथ रहना है। आज हमारा आखिरी दिन था तो हम जी भर के यहाँ आके ज़ियारतें करना चाहते थे, जी भर के अपनी आँखों को और दिल को सुकून देना चाहते थे। और पता नहीं ज़िंदगी फिर का साथ दे ना दे, कब बुलावा आए और कब हम जैसे मलंग बंदे भागे भागे आए। और अभी आ गए हम आब ज़मज़म वाली साइड पे, तो मैंने कहा कि आज जी भर के आब ज़मज़म पीऊँगी रज रज के। हो रही है, इसके फ़ौरन बाद नमाज अदा करेंगे। सारे भेड़ बिरा दरूद पाक पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ते ढेर सारे भेड़ी बिरा जेड़े मेरे चैनल तो मेरी वीडियो देखते उन्हें भी सारे के बाजी सारे हक च रोज़ा रसूल ते दुआ कराए। ते उन्हें तो अलावा पाकिस्तान जेल्लै मैं उमरे ते आंदी पिया मी काफ़ी भेड़ी बिराई दी दुआई नाल चाह तीयां जेड़ी अमानत ही असां नबी सोने दी झोली च रखे दे पैसे, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अपने नबी सोने दे रोज़े दे सदके तुहाडी दुआई रद्द ना करे सी, कबूल करे सी। सब तो पहली दुआ जी अस मंगसू वो मंगसू सारे प्यारे भाई इन शोबान लुड़का उन्हें वास्ते उन्हें दे घर अल्लाह पाक नेक साले लंबी जिंदगी वाली बेऐब औलाद देवे अपने सोने नबी दे रोज़े दे सदके। ते अल्लाह पाक उन्हें दी एक बेटी है मिशल दी लंबी जिंदगी करे, आमीन। सारे लिख सो दरूद पाक पढ़ते हुए। उनके तो अलावा जितने बेणी बिरा मेरे यूट्यूब चैनल आर जे मैविश तो सको आखे ने कि बाजी सारे हक च रोज़ा रसूल ते दुआ करे, अल्लाह पाक उन्हें तमाम मोमिन और मुसलमाने दियां जेड़े दुआई कबूल करे, जो भी दिल च उन्हें मुरादा है अल्लाह पाक जायज़ मुरादा हर मोमिन और मुसलमान दियां पूरियां करे। उनके तो बाद दूजी दुआ मकसू अस अपने वस्ती मिलाने चो बाजी साजदा जिन्हें को मैं कपड़े सवेंदी अल्लाह पाक बाजी साजदा शोदी दा भी मेरे वाली कर कोई कहनी, अल्लाह पाक तेरे दर ते ऊँ शोदी वास्ते भी मैं दुआ करेनी है। तो अपने सोने नबी दे रोज़े दे सदके मेरा अल्लाह बस साजदा को अपना घर अता कर, उनके बच्चे को उनका फरमा बरदार कर, अल्लाह पाका उशो दी भी मेरे वाली कर हालात दी। अपने बहन भाई शौकत भाई वास्ते दुआ मंगसू, अल्लाह पाका मेरे भाई शौकत दी लंबी जिंदगी करी, अल्लाह पाका उनके बेटे शनावर ते जामिन दी लंबी जिंदगी करी, अल्लाह पाका उन्हें को अपने माँ प्यो का फरमा बरदार करी। मेरा सोना अल्लाह नबी पाक दे रोज़े दे सदके मेरा अल्लाह शौकत भाई दी रोज़ी इजाफा फरमावी, मेरा परवरदिगार उन्हें मुश्किलां दूर करी, अल्लाह पाका उनको अपने दर्द शौकत भाई को ज़ियारत नसीब फरमावी। अल्लाह पाका मेरे बेटे जीशान फैज़ान आज़ान की लंबी जिंदगी करी, उन्हें को मेरा फरमा बरदार कर। मेरा अल्लाह मैं गुनाहगार हाँ बदकार हाँ, तेरे दर ते जिन्हें दी भी दुआई चाहते आई खड़ियाँ मेरा अल्लाह वास्ते अपनी सोने सब्ज़ गुंबद सोने कमली वाले दे सदके उन्हें सारे दी दुआई कबूल करी, आमीन या रब्बुल आलमीन। जितनी बेणी बिरा मेरे यूट्यूब चैनल आर जे मैविश के अंदर मेरे वास्ते दुआई मंगदे अल्लाह पाका उन्हें सारे बेणी बिरावें दी मुश्किल आसान कर, मेरा अल्लाह उन्हें सारे दे दुख दूर कर। या अल्लाह मेरी बेटी मुस्कान ज़हरा दी लंबी जिंदगी करी, मेरा अल्लाह मेरी वड्डी मुस्कान ज़हरा को जन्नत जा रही उनकी कब्र को रोशन ते फराक करी, मेरा अल्लाह मैं माँ थी तो को बख्शे तू बख्शी, मेरा अल्लाह बेशक तेरी चीज़ है तय अपनी चागी दी असा तेरी ज़ात दे उत्ते साबिर और शाकिर है, मेरा अल्लाह मेरे दुश्मन दूर कर, मेरा अल्लाह तमाम देखने वाले मेरे यूट्यूब चैनल तो जितनी भी मोमिन और मुसलमान मेरे को दे देन मेरे को दुआई दे देन
اللہ پاک انہیں ساری دا مشکل آسان کر، انہیں ساری دے دشمن دور کر، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اللہ پاک ہی سونے نبی دے روزے دے صدقے جتنی بھی اساں بھیڑی براوے واسطے دعائیں منگے انہیں دے قبول فرماوی۔ اللہ پاک ہر مومن و مسلمان بے اولاد کو اولاد عطا کر، اللہ پاک ہر مومن و مسلمان کو اپنے در تو سوا کہیں نہ محتاج نہ کرے۔ میرا اللہ میرے پیارے بھائی فضل دے گھر لمبی زندگی علی نیک سال اولاد عطا کر، بے عیب اولاد عطا کر۔ ان دے علاوہ جتنی بھیڑی برا سارے چینل تو دے پن جتنی بھیڑی براوے دے گھر اولاد کہنی میرا اللہ انہیں سارے بھیڑی براوے کو نیک سال لمبی زندگی علی اولاد عطا کر۔ جتنی بے روزگار ہیں انہیں کو روزی دے میرا اللہ۔ میرا پروردگار ہے ساری اپنے در تے یہی اپنے سونے دے در تے یہی حاضری قبول فرماوی۔ اللہ پاک سب گناہگار ہے بدکار ہے، تو بے شک بخشان والا ہے۔ اللہ پاک ساری بھی مشکل آسان کر، سارے بچے کو بھی ہدایت دے، جتنی بھیڑی براوے دی اولاد فرما بردار کرنی اللہ پاک ہی سونے کملی والے دے سکتے ان کی اولاد کو نن فرما بردار کر، کیونکہ اولاد دے راتے انسان بہت زیادہ مشکلیں کٹے نے، خاص طور تے انہیں میری کو ہمت دے جڑا میرے علی کار ماں تے پیو بن کے اپنی اولاد کو جڑا ہے نا انہیں دی روزی روٹی کرے دین اللہ پاک جتنی بھی مومن و مسلمانی دنیا تو تور گئے نہیں سونے نبی پاک دے روزے دے سکتے انہیں کو جنت چالا مقام دے۔ اللہ پاک میری بیٹی مسکان زارا کو لمبی زندگی، میری چھوٹی مسکان زارا کو لمبی زندگی دے۔ اللہ پاک میری بڑی مسکان زارا کو جنت جا دے گی۔ جتنی بہن برا میری دل آزاری کرے دین اللہ پاک انہیں کو ہدایت دے، جتنی بہن برا سارے واسطے تکلیف دا باعث بن دین اللہ پاک انہیں کو ہدایت دے، آمین یا رب العالمین۔ کیا پتہ مرکز ساری آج دی نہاری تھا نبی پاک دے روزے تے آخری ہوئے کیونکہ اس پتہ کہنی اسا سویرے یا بھی صبح والا سا مکے روانہ تھی بیسو اسا سوچے زندگی دا کوئی پتہ کہنی بھلا شاید زندگی کوئی بھی چکر ساڈا لگے نہ لگے وہ تو پہلے زندگی سارا ساتھ چھوڑ دے اسا راج زیارتاں کر گئے۔ آج ہمارا روزہ رسول پہ آخری دن ہے، صبح کی نماز ادا کرنے کے بعد دل تو نہیں کر رہا پر جانا تو ہے، اور وہ لوگ جو ہمارے لیے دل آزاری کا باعث بنی ہیں ان کی بھی ساری حقیقتیں یہاں بیان کر کے جا رہی ہوں۔ انشاءاللہ وہ بے شک اپنے پیارے نبی کے صدقے اس کے اس روزے کے صدقے ہمارا انصاف ضرور کرے گا، اور اس امید پہ ہم اپنے جو ہے نا گھر کو واپس جائیں گے کہ انشاءاللہ آنے والے انہی 2-3 سالوں میں اگر ہم زندہ رہے تو دوبارہ اسی روزہ رسول پہ ہماری سلامی ہوگی انشاءاللہ۔ لکھ دیں سب مل کے۔ লাগবে শরীরে এমনি ট্রাইডি